आइए गौर करें, तस्वीर में कौन से काम किए जा रहे हैं। क्या हर काम के लिए कुव्वत लगाई गई है? क्या तस्वीर में मुख्तलिफ कामों के दौरान चीज़ों ने अपनी इब्तदाई जगह तब्दील की? ऊपर की तस्वीरों का जायज़ा लें तो चंद चीज़ें अपने असल मकाम से हटी हुई नज़र आती हैं, यानी उनका हटाव हुआ है। जब कुव्वत लगाकर किसी शय का हटाव होता है तो काम होना कहलाता है। काम। तस्वीर में दिखाए हुए तरीके से एक खाली संदूक को डोरी बांधिए। डोरी की मदद से उसे खींचते हुए खत मुस्तकीम में 10 मीटर चलिए। अब संदूक में 20 किताबें रखिए। दोबारा उसे खींचते हुए 10 मीटर खत मुस्तकीम में चलिए। आपको क्या तजुर्बा हासिल हुआ? अब संदूक में 20 किताबें लेकर 20 मीटर सीध में चलिए। क्या आप बता सकते हैं कि किस वक्त ज़्यादा काम हुआ? अगर हम एक जैसा फासला भी तय करें और मकाम भी तब्दील हो, तब भी जिस काम के लिए हम ज़्यादा कुव्वत लगाएं वही काम ज़्यादा होता है। यानी मसावी कुव्वत लगाकर ज़्यादा हटाव हो तब भी काम ज़्यादा होता है। आइए गौर करें, दर्ज बाला काम में कौन सी कुव्वतें संदूक पर अमल कर रही हैं? उज़लाती कुव्वत, रगड़ की कुव्वत और सकली कुव्वत इस काम में संदूक पर अमल कर रही हैं। दीवार पर दोनों हाथ लगाकर कुव्वत लगाने पर क्या दीवार की जगह तब्दील होगी? कुव्वत लगाने पर भी मकाम की तब्दीली ना हो तो इसका क्या मतलब होता है? आइए अमल करके देखें। एक चरखी लेकर उसे ऊंचाई पर मजबूती से बांधिए। चरखी पर डोर डालकर एक सिरा अपने हाथ में पकड़िए और दूसरे सिरे पर 2 किलोग्राम वज़न बांधिए। इब्तिदा में इस वज़न को चरखी के ज़रिए 1 मीटर ऊंचाई तक उठाइए। दोबारा वही वज़न चरखी के ज़रिए 4 मीटर ऊंचाई तक उठाइए। किस वक्त काम ज़्यादा हुआ? आप आसानी से बता सकते हैं कि 4 मीटर तक वज़न उठाने पर काम ज़्यादा होता है। मसावी कुव्वत लगाने पर ज़्यादा हटाव यानी तब्दीली मकाम ज़्यादा हो तो काम ज़्यादा होता है, यानी काम की पैमाइश करने के लिए कुव्वत और होने वाले हटाव को मलहूज़ रखा जाता है। काम और तवानाई में ताल्लुक़। तस्वीर में बच्चे ने खिलौना गाड़ी को कुव्वत लगाई है। गाड़ी को लगाई गई कुव्वत की वजह से गाड़ी की जगह तब्दील होकर काम हुआ है। कुव्वत के ज़रिए काम में तब्दीली हुई है। आप अपने दोस्त के साथ मैदान पर दौड़ लगाते हुए चक्कर लगाइए। आपने जितने चक्कर लगाए, क्या आपके दोस्त भी उतने चक्कर लगा सकते हैं? क्या दोस्तों में चक्कर लगाने की सलाहियत मसावी होती है? आप मैदान के जितने चक्कर लगाएंगे, आपके दोस्त उससे कम या ज़्यादा चक्कर लगाएंगे। चक्करों की तादाद मसावी नहीं होगी। मैदान पर कोई 2 चक्कर लगाकर थकेगा, कोई 4 चक्कर लगाकर थकेगा, यानी हर एक के चक्कर लगाने की सलाहियत एक जैसी नहीं होती है। आप में जितनी सलाहियत होगी, आप उतने ही चक्कर लगा सकते हैं। काम करने की सलाहियत को ही तवानाई कहते हैं। आइए गौर करें, शाम में खेलकर आने पर भूख क्यों लगती है? हमारे जिस्म को तवानाई कहाँ से हासिल होती है? हम क्यों थक जाते हैं? क्या आप जानते हैं, काम और तवानाई की पैमाइश के दौरान इकाइयाँ एक सी होती है। SI सिस्टम इंटरनेशनल इकाई तरीके में काम और तवानाई को जूल में नापते हैं। तवानाई की शक्लें। अलिफ, मेकानिकी तवानाई। उसकी पहली किस्म है तवानाई बिल कवा। गुलेल के रबर को तानकर छोड़ने पर वो दोबारा अपनी पहली हालत पर आ जाता है और पत्थर दूर जाता है। इसी तरह खिलौने में चाबी भरकर छोड़ने पर खिलौना हरकत करने लगता है। बुलंदी पर ज़ख़ीरा किया हुआ पानी पहिए पर छोड़ा जाए तो पहिया घूमने लगता है।
ان سبھی اعمال میں ہٹاؤ ہوتا ہے، یعنی کام ہوتا ہے۔ کام ہونے کے لیے یہ توانائی کہاں سے حاصل ہوئی؟ شے کی مخصوص حالت یا مقام کی وجہ سے شے یا چیز میں ذخیرہ کی گئی توانائی کو توانائی بالقوا کہتے ہیں۔ گلیل کے ربر کو جیسے ہی ہم تانتے ہیں اس میں توانائی تیار ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی ہم ربر کو چھوڑتے ہیں ربر اپنی پہلی حالت میں واپس آ جاتا ہے اور واپس آنے کی وجہ سے پتھر دور جا کر گرتا ہے۔ ربر کے اندر پیدا ہونے والی اس توانائی کو توانائی بالقوا کہتے ہیں۔ توانائی کی شکلیں۔ میکانیکی توانائی اس کی دوسری قسم ہے توانائی بالحرکت۔ آئیے عمل کر کے دیکھیں۔ 2 گیندیں لے کر اس میں سے ایک گیند میز کے بیچوں بیچ رکھیے، دوسری گیند میز پر رکھ کر اس طرح ڈھکیلیے کہ وہ پہلی گیند سے ٹکرائے۔ دوسری گیند پہلی گیند سے ٹکرانے سے کیا ہوگا؟ دوسری گیند میں پہلی گیند کو حرکت دینے کی توانائی کہاں سے آئی؟ جیسے ہی ہم پہلی گیند کو زور سے ڈھکیلتے ہیں اس کے اندر ایک قسم کی توانائی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے بیچ میں آنے والی دوسری گیند اس کی قوت کی وجہ سے دور جا کر رک جاتی ہے۔ گولی کنچوں کے کھیل میں گوٹیوں کو ضرب دینے کے لیے توانائی کہاں سے آتی ہے؟ کیرم کھیلتے وقت گوٹوں کو حرکت دینے کے لیے اسٹرائکر میں توانائی کہاں سے آتی ہے؟ اسی طرح گوٹی اور اسٹرائکر کو ہم توانائی دیں تو گوٹی اور کیرم کی گوٹ حرکت میں آتی ہے۔ حرکت کی وجہ سے حاصل ہونے والی توانائی کو توانائی بالحرکت کہتے ہیں۔ میکانیکی کام کرنے کے لیے استعمال ہونے والی توانائی کو میکانیکی توانائی کہتے ہیں۔ توانائی بالقوا اور توانائی بالحرکت یہ میکانیکی توانائی کی 2 قسمیں ہیں۔ توانائی بالقوا جسم میں جمع شدہ توانائی سے اور توانائی بالحرکت حرکت سے حاصل ہوتی ہے۔ توانائی کی شکلیں۔ بے حرارتی توانائی۔ کرۂ زمین کو سورج سے مناسب مقدار میں توانائی حاصل ہوتی ہے جو کرۂ ہوا کے درجہ حرارت کو جانداروں کے لیے موافق بناتی ہے۔ ایندھن کے جلنے سے حرارت خارج ہوتی ہے۔ باورچی خانے میں حرارتی توانائی کا استعمال مسلسل ہوتا رہتا ہے۔ حرارت توانائی کی ایک شکل ہے۔ سورج کی روشنی میں حرارتی توانائی ہوتی ہے۔ اس کی پیمائش کی اکائی کیلوری ہے۔ آئیے عمل کر کے دیکھیں۔ ایک محدب عدسہ لے کر کاغذ کے سامنے سورج کی روشنی میں پکڑیے۔ اب عدسے کو اس طرح آگے پیچھے کیجیے کہ کاغذ پر روشنی کا ایک باریک نقطہ نظر آ جائے۔ عدسے کو اسی حالت میں تھوڑی دیر پکڑے رہیے۔ کیا نظر آتا ہے؟ کچھ دیر بعد کاغذ جل اٹھتا ہے۔ ایسا کیوں ہوا؟ توانائی کی شکلیں۔ جیم نور کی توانائی۔ ہم یہ پڑھ چکے ہیں کہ نباتات سورج کی روشنی کی مدد سے غذا تیار کرتی ہے، یعنی روشنی کی توانائی غذا کی توانائی میں تبدیل ہوتی ہے۔ نباتات اور حیوانات اس غذا کا استعمال اپنے افعال انجام دینے کے لیے کرتے ہیں، یعنی روشنی توانائی کی ایک شکل ہے۔ یہاں پر پودے کو روشنی کی وجہ سے توانائی ملتی ہے اور وہ اپنی غذا تیار کرتا ہے، اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ روشنی توانائی کی ایک شکل ہے۔ توانائی کی شکلیں۔ دال صوتی توانائی یعنی آواز کی توانائی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ تیز آواز کی وجہ سے کھڑکیوں کے شیشے چٹک گئے ہیں۔ اسی طرح کھلونوں میں انجن کی حرکت کو قابو کرنے کے لیے آواز کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آواز کے ذریعے کام ہوتا ہے۔ اس طرح واضح ہوتا ہے کہ آواز توانائی کی ایک شکل ہے۔ توانائی کی شکلیں ہے۔ کیمیائی توانائی۔ لکڑی جلتی ہے تو حرارت اور روشنی ملتی ہے۔ کبھی کبھی جلنے کی وجہ سے آواز بھی آتی ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ لکڑی میں ذخیرہ شدہ توانائی کیمیائی عمل کے سبب مختلف شکلوں میں خارج ہوتی ہے۔ لیڈ ایسڈ بیٹری میں کیمیائی عمل کے ذریعے برقی توانائی خارج ہوتی ہے۔ کیمیائی عمل کے دوران حاصل ہونے والی توانائی کو کیمیائی توانائی کہتے ہیں۔ توانائی کا ایک شکل سے دوسری شکل میں تبدیل ہونا۔ کام ہونے کے دوران توانائی کی شکل بدلتی رہتی ہے۔ آئیے
तवानाई की तब्दीली की एक जंजीर पर गौर करते हैं। आबी चक्कर के अमल में सूरज की हरारत की वजह से ज़मीन का पानी भाप में तब्दील होता है, भाप बादल में तब्दील होती है, बादलों से बारिश होती है, पानी नदी से बहकर बंद में जमा होता है, बंद का पानी बुलंदी पर होने के सबब उसमें तवानाई बिल कवा होती है, जब पानी नीचे आता है तो तवानाई बिल कवा तवानाई बिल हरकत में तब्दील होती है। पानी जनरेटर पर गिरता है तो पानी की तवानाई बिल हरकत जनरेटर को हासिल होती है। जनरेटर घूमने की वजह से ये तवानाई बरकी तवानाई यानी बिजली में तब्दील होती है। इसके बाद ये मज़ीद बहुत सारी तवानाइयों में तब्दील होती है, हम आगे के वीडियो में देखेंगे। बरकी तवानाई का इस्तेमाल घर में मुख्तलिफ ज़रूरियात के लिए किया जाता है। बरकी तवानाई बल्ब में रोशनी की तवानाई, पंखे में तवानाई बिल हरकत, टेप रिकॉर्डर में आवाज़ की तवानाई और ओवन में हरारती तवानाई में तब्दील होती है। इससे ये मालूम होता है कि तवानाई की तमाम शक्लों में बिला वास्ता तौर पर हम सूरज की तवानाई का ही इस्तेमाल करते रहते हैं, यानी सूरज तमाम तवानाइयों का अहम ज़रिया है। तवानाई के ज़राए। जिन चीज़ों से तवानाई हासिल होती है उन्हें तवानाई के ज़राए कहते हैं। तवानाई के ज़राए को दो किस्मों में तकसीम किया जा सकता है। नंबर 1, तवानाई के रिवायती ज़राए या गैर तजदीदी ज़राए। नंबर 2, तवानाई के गैर रिवायती ज़राए या तजदीदी ज़राए। तवानाई के गैर रिवायती ज़राए को मंदरजा झैल किस्मों में तकसीम किया जा सकता है। अलिफ शमसी तवानाई, बे हवा की तवानाई, जीम समंदरी तवानाई, दाल आबी बरकी तवानाई, हे समंदर की लहरों से हासिल होने वाली तवानाई, वाव जौहरी तवानाई। नंबर 1, तवानाई के रिवायती ज़राए या गैर तजदीदी ज़राए। सदियों से इंसान तवानाई के जिन ज़राए का इस्तेमाल कर रहा है उनको तवानाई के रिवायती ज़राए कहते हैं। तवानाई के रिवायती ज़राए गाय भैंस के गोबर से बने उपले, नबातात से हासिल होने वाला कूड़ा करकट, लकड़ी, कोयले और आज के दौर के रकाजी ईंधन जैसे पेट्रोल, डीजल, कुदरती गैस का शुमार होता है। तवानाई के ये ज़राए हम दोबारा हासिल नहीं कर सकते। दूसरी किस्म है तवानाई के गैर रिवायती ज़राए या तजदीदी ज़राए। पहली किस्म अलिफ शमसी तवानाई। सूरज से हासिल होने वाली तवानाई ना ख़त्म होने वाली और बहुत ज़्यादा होती है। शमसी तवानाई कुर्रे अर्ज़ पर मौजूद तमाम तवानाइयों का ज़रिया है। शमसी तवानाई को इस्तेमाल में लाने के लिए नए नए आलात बनाए गए हैं, मसलन शमसी चूल्हा, गरमाला, खुश्क कुनिंदा, शमसी बरकी खाने वगैरह। इनमें से पहले 3 आलात में सूरज से हासिल होने वाली तवानाई हरारती तवानाई का इस्तेमाल किया जाता है और उसके ज़रिए खाना पकाना, पानी गर्म करना, अनाज खुश्क करना मुमकिन हुआ है। शमसी बरकी खानों की वजह से बरकी तवानाई हासिल की जा सकती है। बड़े पैमाने पर शमसी तवानाई को बरकी तवानाई में तब्दील करने की सलाहियत शमसी बरकी मशीनों में है। इस मशीन में कई बरकी खाने होते हैं। बे हवा की तवानाई। तेज़ रफ्तार हवा का इस्तेमाल करके पवन चक्की के ज़रिए बरकी तवानाई हासिल की जाती है। पवन चक्की का इस्तेमाल कुएं से पानी निकालने के लिए भी किया जाता है। जीम समंदरी तवानाई। समंदर के मद व जज़र से साहिल समंदर के कटाव का मखरूती हिस्सा मुंतखब करके इस जगह दीवार बनाई जाती है। मद व जज़र के नतीजे में पैदा होने वाली लहरों की वजह से दीवार में नस्ब जनरेटर घूमने लगता है और बिजली हासिल होती है। दाल आबी बरकी तवानाई। बंद में ऊंचे मकाम पर ज़ख़ीरा किए हुए पानी को आबशार की मदद से नीचे लाकर जनरेटर की पत्तियां घुमाई जाती है। इस तरीके से बिजली पैदा करने वाले मरकज़ को आबी बरकी मरकज़ कहते हैं। महाराष्ट्र में कोयना बंद पर बड़ा आबी मंसूबा है। दूसरे बंद पर भी छोटे आबी बरकी मंसूबे काम कर रहे हैं।
ہے سمندر کی لہروں سے حاصل ہونے والی توانائی۔ سمندر کی لہریں آگے بڑھتی ہیں تو کسی مقام پر پانی باضابطہ طریقے سے اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے، اس کا استعمال کر کے بھی بجلی حاصل کی جا سکتی ہے۔ واو، جوہری توانائی۔ بجلی کے شدید بحران کے پیش نظر جوہری توانائی کے ذریعے بجلی حاصل کی جا سکتی ہے۔ یورینیم، تھوریم جیسے وزنی عناصر کے جوہروں کے ٹوٹنے، انشقاق سے خارج ہونے والی حرارت کا استعمال کر کے بجلی حاصل کی جاتی ہے۔ توانائی کی بچت اور خزرہ توانائی۔ بجلی کی بچت ایک طرح سے بجلی کی پیداوار ہی ہے۔ ضرورت نہ ہو تو لائٹ بند کرنا، سورج کی روشنی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا، اس طرح توانائی کی بچت کے کئی طریقے ہیں۔ بجلی کی بچت آج کے دور کی ضرورت ہے، ورنہ دنیا کے درجہ حرارت میں اضافہ جیسے سنگین مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ توانائی کے جن ذرائع کے استعمال سے کاربن اور اس کے مختلف مرکبات جیسے کاربن ڈائی آکسائڈ، کاربن مونو آکسائڈ تیار نہیں ہوتے، توانائی کے ایسے ذرائع کو سبز توانائی کا ذریعہ کہتے ہیں۔ آج ایسے ذرائع کے استعمال کی ضرورت ہے۔ ہم نے کیا سیکھا؟ قوت لگا کر کسی چیز کے ہٹانے کے عمل کو کام کہتے ہیں۔ کام کرنے کی صلاحیت کو توانائی کہتے ہیں۔ میکان کی توانائی، حرارتی توانائی، روشنی کی توانائی، صوتی توانائی، کیمیائی توانائی اور برقی توانائی، یہ توانائی کی شکلیں ہیں۔ جس چیز سے ہمیں توانائی ملتی ہے وہی توانائی کا ذریعہ ہے۔ روایتی، غیر تجدیدی اور غیر روایتی تجدیدی توانائی کے ذرائع ہیں۔